इश्क हो खुदा करे, तुझे इश्क हो खुदा करे। वकील को बुलाओ। क्या वकील को? मैं दुआ को तलाक देना चाहता हूँ। वो अरे इस कदर बदहवासी में कहाँ जा रहे हो? माफ कीजिएगा बीबी से। बीबी से वो साईं के जरूरी काम से जा रहा था। ऐसा क्या काम आ गया साईं का कि वो इतने बदहवास हो गए तुम? साईं ने तलाक के पेपर बनवाने के लिए कहा है। हाँ, तलाक की? साईं छोटी बीबी जी को तलाक दे रहे हैं। और ये खबर तुम मुझे इस तरह बदहवासी से सुना रहे हो? ये तो ढोल ढमक्के के साथ सुनानी चाहिए थी जाफर। अब बाहर जा रहे हो ना तो बहुत सारी मिठाई लेकर आना। हाँ मैं सब में बांटूंगी। जी जो होगा। याद से। मेरे बुलावे पे तुम आई, मुझे अच्छा लगा। वक्त और हालात मुझे जहाँ ले आए हैं, मेरा हर रास्ता तुम तक ही पहुंचता है। मुझे तुम्हारे पास ही आना था। खैर खुशी हुई है जान के। कुछ लेके आऊं? यहाँ से सेल्फ सर्विस है, चाय कॉफी। जो तुम्हें ठीक लगे। आता हूँ। बस इसी तरह तुम दुआ को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाए रखो। नौशहरवा साईं ने वकील को कॉल करके कह दिया है कि डिवोर्स के पेपर्स बना लो। वो दुआ को डिवोर्स दे रहे हैं। फाइनली हम जल्दी अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे और तुम्हें तुम्हारे सारे पैसे मिल जाएंगे। और कुछ ले आओ? नहीं बहुत है। क्यों? तुम्हारे सामने कश्माला है, बच्चे हैं, तुम्हारी पूरी फैमिली है। मान लो कि वो लड़की तुम्हारे लिए ठीक नहीं थी। तुमसे इंतखाब में गलती हो गई। कोई काम वक्त पे होता नहीं, बहुत ही सुस्त है आपकी बहू।
अम्मा सस के साथ बहुत ही ड्रामेबाज है। यही तो ड्रामे दिखाकर भाई को फंसाया है। क्या बिगाड़ा मैंने आप लोगों को? कोई मौका नहीं जाने देते बातें सुनाने का मुझे। अच्छा बस करो, ज्यादा मजलूम बनने की जरूरत नहीं। बंद करो ये ड्रामे। दाल में कुछ काला है, और अगर जाफर मुझे पता लगा ना कि सब तुम्हारा किया धरा है, तुम्हारा तो जो मैं हाल करूंगी ना, तुम याद रखोगे। अपनी हद में रहो, समझे तुम? ये मेरा जाती मामला है। आप भी अपनी हद में रहे। वो मेरी बीवी है, वो मुझसे नाराज होकर आई है, मैं उसका शौहर हूं, मैं उसको मना लूंगा। प्लीज आप अपनी बकवास बंद रखें। कैसे रहूं दूर इस मामले से? हाँ, मेरी बहन की बात हो रही है। फिजा भाभी भी किसी की बहन थी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि जानसार ड्रामा देखने और जानसार ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। जानसार की नई एपिसोड में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। जानसार की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दुआ और उसके बॉयफ्रेंड को दिखाया जाता है, यानी कि जो उसका पहले दोस्त था। वो दोनों एक कैफ़े में बैठे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं, और वो लड़का दुआ से कह रहा होता है कि तुम अपने शोहर से कब तलाक ले रही हो और कब तुम मुझसे निकाह करोगी। इस पर दुआ कहती है, इतनी भी क्या जल्दी है, मैं जल्द ही अपने शोहर से तलाक ले लूँगी और दोबारा से तुम्हारी बहू बन जाऊँगी, तुम्हारे साथ निकाह कर लूँगी, लेकिन मेरी कुछ शराइत हैं, उसे तुम्हें मानना पड़ेगा, फिर ही निकाह होगा। तो वो कहता ठीक है, जो आपकी शराइत है मैं मानूँगा। इसके बाद वो इन दोनों के लिए आर्डर करने चला जाता है, यानी कि कुछ खाने पीने के लिए लेने चला जाता है, और दुआ टेबल के ऊपर बैठी रहती है। और जब वो चला जाता है तो दुआ उसकी तरफ गौर से देखती है, और इसके बाद दुआ जो है उसका जायज़ा लेते हुए फिर वो उसका मोबाइल उठाती है और उसके मोबाइल पर देखना शुरू कर देती है। जब वो उसके मोबाइल को देखती है तो उसके ऊपर जो उसके खामद की दूसरी बीवी होती है, उसके व्हाट्सएप पर मैसेज आए हुए होते हैं, और वह उन मैसेजों को गौर से देखती है, फिर उन मैसेजों को चला कर सुनती है और उनको अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड कर लेती है। यानी कि वो अपने दोस्त से तमाम के तमाम मालूमात निकलवा रही होती है, हासिल कर रही होती है, यानी कि वो अपने शोहर को ये तमाम के तमाम प्रूफ दिखा सके कि ये जहर किसने दिया है और क्यों दिया है और उसके क्या इरादे हैं। ये सब की सब बातें वो नोट कर रही होती है और हर चीज़ को जो है अपने मोबाइल में सेव करती चली जाती है, क्योंकि वो अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत करती है और वो अपने शोहर को खोना नहीं चाहती, और इससे तो बस वो वैसे ही आर्जी तौर पर मिलती है, यानी कि वो इसे तंग ना करे और वो इसकी जो बेगम दूसरी है उससे अपना इंतकाम ले सके। यही सब बातें वो आपस में कर रहे होते हैं। फिर जब वो तमाम की तमाम बातें अपने तरफ रिकॉर्ड कर लेती है और उसके बाद वो उसके मोबाइल को वहाँ पर ही रख देती है और फिर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराना शुरू कर देती है। तो इसी सीन के साथ
اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ تو دوستو ہمیں ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ جان سا ڈرامہ دیکھنے اور جان سا ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جان سار کی نئی ایپیسوڈ میں تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ جان سار کی اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں دعا اور اس کے بوائے فرینڈ کو دکھایا جاتا ہے، یعنی کہ جو اس کا پہلے دوست تھا۔ وہ دونوں ایک کیفے میں بیٹھے ہوتے ہیں اور باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ لڑکا دعا سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم اپنے شوہر سے کب طلاق لے رہی ہو اور کب تم مجھ سے نکاح کرو گی۔ اس پر دعا کہتی ہے اتنی بھی کیا جلدی ہے، میں جلد ہی اپنے شوہر سے طلاق لے لوں گی اور دوبارہ سے تمہاری بہو بن جاؤں گی، تمہارے ساتھ نکاح کر لوں گی، لیکن میری کچھ شرائط ہیں، اسے تمہیں ماننا پڑے گا، پھر ہی نکاح ہوگا۔ تو وہ کہتا ٹھیک ہے، جو آپ کی شرائط ہیں میں مانوں گا۔ اس کے بعد وہ ان دونوں کے لیے آرڈر کرنے چلا جاتا ہے، یعنی کہ کچھ کھانے پینے کے لیے لینے چلا جاتا ہے، اور دعا ٹیبل کے اوپر بیٹھی رہتی ہے، اور جب وہ چلا جاتا ہے تو دعا اس کی طرف غور سے دیکھتی ہے، اور اس کے بعد دعا جو ہے اس کا جائزہ لیتے ہوئے پھر وہ اس کا موبائل اٹھاتی ہے اور اس کے موبائل پر دیکھنا شروع کر دیتی ہے۔ جب وہ اس کے موبائل کو دیکھتی ہے تو اس کے اوپر جو اس کے خاوند کی دوسری بیوی ہوتی ہے اس کے واٹس ایپ پر میسیج آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ ان میسیجوں کو غور سے دیکھتی ہے، پھر ان میسیجوں کو چلا کر سنتی ہے اور ان کو اپنے موبائل پر ریکارڈ کر لیتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے دوست سے تمام کے تمام معلومات نکلوا رہی ہوتی ہے، حاصل کر رہی ہوتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے شوہر کو یہ تمام کے تمام پروف دکھا سکے کہ یہ زہر کس نے دیا ہے اور کیوں دیا ہے اور اس کے کیا ارادے ہیں۔ یہ سب کی سب باتیں وہ نوٹ کر رہی ہوتی ہے اور ہر چیز کو جو ہے اپنے موبائل میں سیو کرتی چلی جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنے شوہر سے بے پناہ محبت کرتی ہے اور وہ اپنے شوہر کو کھونا نہیں چاہتی، اور اس سے تو بس وہ ویسے ہی عارضی طور پر ملتی ہے، یعنی کہ وہ اسے تنگ نہ کرے اور وہ اس کی جو بیگم دوسری ہے اس سے اپنا انتقام لے سکے۔ یہی سب باتیں وہ آپس میں کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر جب وہ تمام کی تمام باتیں اپنے طرف ریکارڈ کر لیتی ہے اور اس کے بعد وہ اس کے موبائل کو وہاں پر ہی رکھ دیتی ہے اور پھر اس کی طرف دیکھ کر مسکرانا شروع کر دیتی ہے۔ تو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ تو دوستو ہمیں ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ جان سا ڈرامہ دیکھنے اور جان سا ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جان سار کی نئی ایپیسوڈ میں تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ جان سار کی اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں دعا اور اس کے بوائے فرینڈ کو دکھایا جاتا ہے، یعنی کہ جو اس کا پہلے دوست تھا۔ وہ دونوں ایک کیفے میں بیٹھے ہوتے ہیں اور باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ لڑکا دعا سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم اپنے شوہر سے کب طلاق لے رہی ہو اور کب تم مجھ سے نکاح کرو گی۔ اس پر دعا کہتی ہے اتنی بھی کیا جلدی ہے، میں جلد ہی اپنے شوہر سے طلاق لے لوں گی اور دوبارہ سے تمہاری بہو بن جاؤں گی، تمہارے ساتھ نکاح کر لوں گی، لیکن میری کچھ شرائط ہیں، اسے تمہیں ماننا پڑے گا، پھر ہی نکاح ہوگا۔ تو وہ کہتا ٹھیک ہے، جو آپ کی شرائط ہیں میں مانوں گا۔ اس کے بعد وہ ان دونوں کے لیے آرڈر کرنے چلا جاتا ہے، یعنی کہ کچھ کھانے پینے کے لیے لینے چلا جاتا ہے، اور دعا ٹیبل کے اوپر بیٹھی رہتی ہے، اور جب وہ چلا جاتا ہے تو دعا اس کی طرف غور سے دیکھتی ہے، اور اس کے بعد دعا جو ہے اس کا جائزہ لیتے ہوئے پھر وہ اس کا موبائل اٹھاتی ہے اور اس کے موبائل
पर देखना शुरू कर देती है। जब वो उसके मोबाइल को देखती है तो उसके ऊपर जो उसके खामद की दूसरी बीवी होती है उसके व्हाट्सएप पर मैसेज आए हुए होते हैं और वह उन मैसेजों को गौर से देखती है, फिर उन मैसेजों को चला कर सुनती है और उनको अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड कर लेती है। यानी कि वो अपने दोस्त से तमाम के तमाम मालूमात निकलवा रही होती है, हासिल कर रही होती है, यानी कि वो अपने शौहर को ये तमाम के तमाम प्रूफ दिखा सके कि ये जहर किसने दिया है और क्यों दिया है और उसके क्या इरादे हैं। ये सब की सब बातें वो नोट कर रही होती है और हर चीज़ को जो है अपने मोबाइल में सेव करती चली जाती है, क्योंकि वो अपने शौहर से बेपनाह मोहब्बत करती है और वो अपने शौहर को खोना नहीं चाहती। और इससे तो बस वो वैसे ही आर्जी तौर पर मिलती है, यानी कि वो इसे तंग ना करे और वो इसकी जो बेगम दूसरी है उससे अपना इंतकाम ले सके। यही सब बातें वो आपस में कर रहे होते हैं। फिर जब वो तमाम की तमाम बातें अपने तरफ रिकॉर्ड कर लेती है और उसके बाद वो उसके मोबाइल को वहाँ पर ही रख देती है और फिर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराना शुरू कर देती है। तो इसी सीन के साथ इस एपिसोड का अख्ताम हो जाता है। तो दोस्तों हमें मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि जानसार ड्रामा देखने और जानसार ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। जानसार की नई एपिसोड में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। जानसार की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दुआ और उसके बॉयफ्रेंड को दिखाया जाता है, यानी कि जो उसका पहले दोस्त था। वो दोनों एक कैफ़े में बैठे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं और वो लड़का दुआ से कह रहा होता है कि तुम अपने शोहर से कब तलाक ले रही हो और कब तुम मुझसे निकाह करोगी। इस पर दुआ कहती है इतनी भी क्या जल्दी है, मैं जल्द ही अपने शोहर से तलाक ले लूँगी और दोबारा से तुम्हारी बहू बन जाऊँगी, तुम्हारे साथ निकाह कर लूँगी, लेकिन मेरी कुछ शराइत हैं, उसे तुम्हें मानना पड़ेगा, फिर ही निकाह होगा। तो वो कहता ठीक है, जो आपकी शराइत है मैं मानूँगा। इसके बाद वो इन दोनों के लिए आर्डर करने चला जाता है, यानी कि कुछ खाने पीने के लिए लेने चला जाता है और दुआ टेबल के ऊपर बैठी रहती है। और जब वो चला जाता है तो दुआ उसकी तरफ गौर से देखती है और इसके बाद दुआ जो है उसका जायज़ा लेते हुए फिर वो उसका मोबाइल उठाती है और उसके मोबाइल पर देखना शुरू कर देती है। जब वो उसके मोबाइल को देखती है तो उसके ऊपर जो उसके खामद की दूसरी बीवी होती है उसके व्हाट्सएप पर मैसेज आए हुए होते हैं और वह उन मैसेजों को गौर से देखती है, फिर उन मैसेजों को चला कर सुनती है और उनको अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड कर लेती है। यानी कि वो अपने दोस्त से तमाम के तमाम मालूमात निकलवा रही होती है, हासिल कर रही होती है, यानी कि वो अपने शौहर को ये तमाम के तमाम प्रूफ दिखा सके कि ये जहर किसने दिया है और क्यों दिया है और उसके क्या इरादे हैं। ये सब की सब बातें वो नोट कर रही होती है और हर चीज़ को जो है अपने मोबाइल में सेव करती चली जाती है, क्योंकि वो अपने शौहर से बेपनाह मोहब्बत करती है और वो अपने शौहर को खोना नहीं चाहती। और इससे तो बस वो वैसे ही आर्जी तौर पर मिलती है, यानी कि वो इसे तंग ना करे और वो इसकी जो बेगम दूसरी है उससे अपना इंतकाम ले सके। यही सब बातें वो आपस में कर रहे होते हैं। फिर जब वो तमाम की तमाम बातें अपने तरफ रिकॉर्ड कर लेती है और उसके बाद वो उसके मोबाइल को वहाँ पर ही रख देती है और फिर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराना शुरू कर देती है। तो इसी सीन के साथ इस एपिसोड का अख्ताम हो जाता है। तो दोस्तों हमें मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि जानसार ड्रामा देखने और जानसार ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। जानसार की नई एपिसोड में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। जानसार की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दुआ और उसके बॉयफ्रेंड को दिखाया जाता है, यानी कि जो उसका पहले दोस्त था। वो दोनों एक कैफ़े में बैठे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं और वो लड़का दुआ से कह रहा होता है कि तुम अपने शोहर से कब तलाक ले रही हो और कब तुम मुझसे निकाह करोगी। इस पर दुआ कहती है इतनी भी क्या जल्दी है, मैं जल्द ही अपने शोहर से तलाक ले लूँगी और दोबारा से तुम्हारी बहू बन जाऊँगी, तुम्हारे साथ निकाह कर लूँगी, लेकिन मेरी कुछ शराइत हैं, उसे तुम्हें मानना पड़ेगा, फिर ही निकाह होगा। तो वो कहता ठीक है, जो आपकी शराइत है मैं मानूँगा। इसके बाद वो इन दोनों के लिए आर्डर करने चला जाता है, यानी कि कुछ खाने पीने के लिए लेने चला जाता है और दुआ टेबल के ऊपर बैठी रहती है। और जब वो चला जाता है तो दुआ उसकी तरफ गौर से देखती है और इसके बाद दुआ जो है उसका जायज़ा लेते हुए फिर वो उसका मोबाइल उठाती है और उसके मोबाइल पर देखना शुरू कर देती है। जब वो उसके मोबाइल को देखती है तो उसके ऊपर जो उसके खामद की दूसरी बीवी होती है उसके व्हाट्सएप पर मैसेज आए हुए होते हैं और वह उन मैसेजों को गौर से देखती है, फिर उन मैसेजों को चला कर सुनती है और उनको अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड कर लेती है, यानी कि वो अपने दोस्त से तमाम के तमाम मालूमात निकलवा रही होती है, हासिल कर रही होती है, यानी कि वो अपने शोहर को ये तमाम के तमाम प्रूफ दिखा सके कि ये जहर किसने दिया है और क्यों दिया है और उसके क्या इरादे हैं। ये सब की सब बातें वो नोट कर रही होती है और हर चीज़ को जो है अपने मोबाइल में सेव करती चली जाती है, क्योंकि वो अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत करती है और वो अपने शोहर को खोना नहीं चाहती और इससे तो बस वो वैसे ही आर्जी तौर पर मिलती है, यानी कि वो इसे तंग ना करे और वो इसकी जो बेगम दूसरी है उससे अपना इंतकाम ले सके। यही सब बातें वो आपस में कर रहे होते हैं। फिर जब वो तमाम की तमाम बातें अपने तरफ रिकॉर्ड कर लेती है और उसके बाद वो उसके मोबाइल को वहाँ पर ही रख देती है और फिर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराना शुरू कर देती है। तो इसी सीन के साथ इस एपिसोड का अख्ताम हो जाता है। तो दोस्तों हमें मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि जानसार ड्रामा देखने और जानसार ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। जानसार की नई एपिसोड में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। जानसार की इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दुआ और उसके बॉयफ्रेंड को दिखाया जाता है, यानी कि जो उसका पहले दोस्त था। वो दोनों एक कैफ़े में बैठे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं और वो लड़का दुआ से कह रहा होता है कि तुम अपने शोहर से कब तलाक ले रही हो और कब तुम मुझसे निकाह करोगी। इस पर दुआ कहती है इतनी भी क्या जल्दी है, मैं जल्द ही अपने शोहर से तलाक ले लूँगी और दोबारा से तुम्हारी बहू बन जाऊँगी, तुम्हारे साथ निकाह कर लूँगी, लेकिन मेरी कुछ शराइत हैं, उसे तुम्हें मानना पड़ेगा, फिर ही निकाह होगा। तो वो कहता ठीक है, जो आपकी शराइत है मैं मानूँगा। इसके बाद वो इन दोनों के लिए आर्डर करने चला जाता है, यानी कि कुछ खाने पीने के लिए लेने चला जाता है और दुआ टेबल के ऊपर बैठी रहती है। और जब वो चला जाता है तो दुआ उसकी तरफ गौर से देखती है और इसके बाद दुआ जो है उसका जायज़ा लेते हुए फिर वो उसका मोबाइल उठाती है और उसके मोबाइल पर देखना शुरू कर देती है। जब वो उसके मोबाइल को देखती है तो उसके ऊपर
جو اس کے خاوند کی دوسری بیوی ہوتی ہے اس کے واٹس ایپ پر میسیج آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ ان میسیجوں کو غور سے دیکھتی ہے، پھر ان میسیجوں کو چلا کر سنتی ہے اور ان کو اپنے موبائل پر ریکارڈ کر لیتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے دوست سے تمام کے تمام معلومات نکلوا رہی ہوتی ہے، حاصل کر رہی ہوتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے شوہر کو یہ تمام کے تمام پروف دکھا سکے کہ یہ زہر کس نے دیا ہے اور کیوں دیا ہے اور اس کے کیا ارادے ہیں۔ یہ سب کی سب باتیں وہ نوٹ کر رہی ہوتی ہے اور ہر چیز کو جو ہے اپنے موبائل میں سیو کرتی چلی جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنے شوہر سے بے پناہ محبت کرتی ہے اور وہ اپنے شوہر کو کھونا نہیں چاہتی، اور اس سے تو بس وہ ویسے ہی عارضی طور پر ملتی ہے، یعنی کہ وہ اسے تنگ نہ کرے اور وہ اس کی جو بیگم دوسری ہے اس سے اپنا انتقام لے سکے۔ یہی سب باتیں وہ آپس میں کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر جب وہ تمام کی تمام باتیں اپنے طرف ریکارڈ کر لیتی ہے اور اس کے بعد وہ اس کے موبائل کو وہاں پر ہی رکھ دیتی ہے اور پھر اس کی طرف دیکھ کر مسکرانا شروع کر دیتی ہے، تو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ تو دوستو ہمیں ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ جان سا ڈرامہ دیکھنے اور جان سا ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جان سار کی نئی ایپیسوڈ میں تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ جان سار کی اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں دعا اور اس کے بوائے فرینڈ کو دکھایا جاتا ہے، یعنی کہ جو اس کا پہلے دوست تھا۔ وہ دونوں ایک کیفے میں بیٹھے ہوتے ہیں اور باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ لڑکا دعا سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم اپنے شوہر سے کب طلاق لے رہی ہو اور کب تم مجھ سے نکاح کرو گی۔ اس پر دعا کہتی ہے اتنی بھی کیا جلدی ہے، میں جلد ہی اپنے شوہر سے طلاق لے لوں گی اور دوبارہ سے تمہاری بہو بن جاؤں گی، تمہارے ساتھ نکاح کر لوں گی، لیکن میری کچھ شرائط ہیں، اسے تمہیں ماننا پڑے گا پھر ہی نکاح ہوگا۔ تو وہ کہتا ٹھیک ہے، جو آپ کی شرائط ہیں میں مانوں گا۔ اس کے بعد وہ ان دونوں کے لیے آرڈر کرنے چلا جاتا ہے، یعنی کہ کچھ کھانے پینے کے لیے لینے چلا جاتا ہے، اور دعا ٹیبل کے اوپر بیٹھی رہتی ہے، اور جب وہ چلا جاتا ہے تو دعا اس کی طرف غور سے دیکھتی ہے، اور اس کے بعد دعا جو ہے اس کا جائزہ لیتے ہوئے پھر وہ اس کا موبائل اٹھاتی ہے اور اس کے موبائل پر دیکھنا شروع کر دیتی ہے۔ جب وہ اس کے موبائل کو دیکھتی ہے تو اس کے اوپر جو اس کے خاوند کی دوسری بیوی ہوتی ہے اس کے واٹس ایپ پر میسیج آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ ان میسیجوں کو غور سے دیکھتی ہے، پھر ان میسیجوں کو چلا کر سنتی ہے اور ان کو اپنے موبائل پر ریکارڈ کر لیتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے دوست سے تمام کے تمام معلومات نکلوا رہی ہوتی ہے، حاصل کر رہی ہوتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے شوہر کو یہ تمام کے تمام پروف دکھا سکے کہ یہ زہر کس نے دیا ہے اور کیوں دیا ہے اور اس کے کیا ارادے ہیں۔ یہ سب کی سب باتیں وہ نوٹ کر رہی ہوتی ہے اور ہر چیز کو جو ہے اپنے موبائل میں سیو کرتی چلی جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنے شوہر سے بے پناہ محبت کرتی ہے اور وہ اپنے شوہر کو کھونا نہیں چاہتی، اور اس سے تو بس وہ ویسے ہی عارضی طور پر ملتی ہے، یعنی کہ وہ اسے تنگ نہ کرے اور وہ اس کی جو بیگم دوسری ہے اس سے اپنا انتقام لے سکے۔ یہی سب باتیں وہ آپس میں کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر جب وہ تمام کی تمام باتیں اپنے طرف ریکارڈ کر لیتی ہے اور اس کے بعد وہ اس کے موبائل کو وہاں پر ہی رکھ دیتی ہے اور پھر اس کی طرف دیکھ کر مسکرانا شروع کر دیتی ہے، تو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ تو دوستو ہمیں ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔
السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ صلاح الدین ڈرامہ دیکھنے اور صلاح الدین ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ صلاح الدین کی نئی ایپیسوڈ میں تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں صلاح الدین کے سپاہی اور سلطان نور الدین زنگی اور اس کے سپاہیوں کو دکھایا جاتا ہے جو بازنطینیوں کے قلعے کے مرکزی دروازے پر موجود ہوتے ہیں، اور یہاں پر تمام کے تمام بازنطینی سپاہی اپنی تیریں، کمان اور تلواریں لے کر کھڑے ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ سلطان نور الدین زنگی اور اس کے سپاہیوں کو اور صلاح الدین کے سپاہیوں کو اندر داخل ہونے سے روکنے کی کوشش میں ہوتے ہیں کہ کہیں یہ غزہ شہر کے اندر نہ داخل ہو جائیں۔ اگر صلاح الدین کے سپاہی اور سلطان نور الدین زنگی اور کارا تیگین کی بہن اور اس کے سپاہی اگر محل کے اندر یعنی کہ شہر کے اندر داخل ہو گئے، پھر وہ ان کو تہس نہس کر کے رکھ دیں گے اور ان کی تمام رکاوٹوں اور فوجوں کو یہ تباہ کر دیں گے۔ اسی وجہ سے بازنطینی چوکنا ہو کے سامنے اپنے تمام کے تمام سپاہیوں اور تیر اندازوں کو کھڑا کر دیتے ہیں، اور اوپر دیواروں کے بھی وہ اپنے تیر اندازوں کو کھڑا کر دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کھولتا ہوا تیل بھی اوپر لے آتے ہیں تاکہ زنگی سپاہی دروازہ توڑنے کی کوشش نہ کریں۔ اسی وجہ سے وہ تمام کے تمام بہت ہی متحد اور بہت ہی سنجیدہ کھڑے ہوتے ہیں۔ ادھر ان کا کمانڈر چلتے ہوئے باہر آتا ہے اور سلطان نور الدین سے کہتا ہے، سلطان نور الدین یہاں سے واپس چلے جاؤ، یہی آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ اگر آپ یہاں سے واپس نہیں جاؤ گے تو یہ آپ کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہوگا، کیونکہ میری فوجیں اب آپ کے سپاہیوں کو مارنے اور مرنے سے گریز نہیں کریں گی، کیونکہ آپ نے پہلے ہی ہمارا کافی زیادہ نقصان کر دیا ہے۔ اب ہم مزید نقصان برداشت نہیں کریں گے اور ہم آپ سے انتقام لیے بغیر بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اگر تمہیں اپنے سپاہیوں کی اور اپنی جان کی پرواہ ہے ذرا برابر بھی، تو یہاں سے سلطان نور الدین واپس چلے جائیں، کیونکہ یا تو آپ زندہ رہیں گے یا ہم زندہ رہیں گے، یہ اب فیصلہ وقت کرے گا، اب تلواریں ہی بولیں گی۔ تو اس پر سلطان نور الدین زنگی کہتا ہے، ہمیں موت سے بالکل بھی گھبراہٹ نہیں آتی، کیونکہ ہم موت اور کفن اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں، اور ہم اتنی سفر کر کے مرنے کے لیے اور شہید ہونے کے لیے اور مارنے کے لیے آئے ہیں، اور ہم آپ کے نہ ہی تیر اندازوں سے ڈرتے ہیں اور نہ ہی آپ کے سپاہیوں سے، کیونکہ ہم بے فکر ہو کر لڑیں گے اور آپ سے مقابلہ کریں گے اور اپنی فوج کو آپ کے قلعے کے اندر داخل کریں گے، یہ آپ جلد از جلد دیکھ لیں گے۔ تو یہاں پر جو ہے بازنطینی کمانڈر کہتا ہے، یہ تو دیکھا جائے گا کون آگے بڑھتا ہے۔ پھر بازنطینی کمانڈر اپنا ہاتھ فضا میں بلند کرتا ہے، یعنی کہ وہ اپنے سپاہیوں کو حکم دینے کے لیے ہاتھ اوپر کرتا ہے۔ تو یہاں پر یہ دیکھ کر وہ تمام کے تمام سپاہی بہت ہی چوکنا ہو جاتے ہیں کہ اب حملہ کا ہمیں حکم دیا جانے والا ہے۔ اسی دوران وہاں پر کچھ بازنطینیوں کو آ کر تیر لگتے ہیں اور وہ تیروں کی آہٹ میں آ جاتے ہیں اور وہاں پر وہ مرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر سلطان نور الدین اور اس کے تمام سپاہی بہت حیران ہوتے ہیں، اور بازنطینی کمانڈر بھی کافی زیادہ حیران ہوتا ہے، کیونکہ وہ سمجھ گیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر سلطان نور الدین کا ہی ہاتھ ہے، اس کے علاوہ ان کے اوپر کوئی نہیں میرے سپاہیوں کے اوپر حملہ کر سکتا۔ اس طرح سے ان تمام کے تمام سپاہیوں کو تیروں کی مدد سے مار دیا جاتا ہے جو دروازوں کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر سب لوگوں کے چہروں کے اوپر سلطان نور الدین
اور کارا تیگین کی بہن اور باقی تمام سپاہیوں کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے، اور اسی سین کے ساتھ دوستوں یہاں پر اس ایپیسوڈ کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔